बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम प्यारे बच्चों, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करती हूँ खैरियत से होगे। ये आपकी नर्दिमान उर्दू वर्ड बुक 8वीं जमात की किताब है। तो इसमें आज हम कुछ सबक पढ़ने वाले हैं। तो आप लोग अपनी किताब निकाल लीजिए और सफ़ा नंबर 5 खोल लीजिए। यहाँ पर आप देख सकते हैं, आपको नज़र आ जाएगा कि ये हम मुतशाबिह अल्फ़ाज़ आज पढ़ने वाले हैं। मुतशाबिह अल्फ़ाज़ किसको कहते हैं, इसको किस तरह इस्तेमाल करते हैं, किस तरह से इनसे जुमले बनाते हैं, ये सब आज तफसील से हम इस वीडियो में शेयर करेंगे। ठीक है, तो वीडियो को शुरू करने से पहले आप सबसे पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए अगर अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया, और वीडियो को लाइक कर दीजिए और अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलिएगा। तो आइए सबक की तरफ चलते हैं। सबसे पहले मैं आपको बताऊं कि मुतशाबिह अल्फ़ाज़ किसको कहा जाता है। ठीक है, तो वो अल्फ़ाज़ जो आवाज़ या इमला के लिहाज से मिलते जुलते हों उन्हें मुतशाबिह अल्फ़ाज़ कहते हैं। दो बातें कही हमसे यहाँ पर, एक आवाज़ और एक इमला, यानी वो अल्फ़ाज़ जिनकी आवाज़ एक जैसी हो, जैसे असर, असर। ठीक है, बोलने में ये एक जैसे होते हैं, असर, असर। तो असर किसको कहते हैं? कोई चीज़ जो मौसर हो, ठीक है, यानी कि असर रखती हो, और असर नमाज का वक्त है। इसी तरह से अलम, अलम, तो इन दोनों के अंदर अलिफ और ऐन का फ़र्क है। अलम कहते हैं रंजो अलम, गम को कहते हैं, और अलम झंडे को कहते हैं। तो ये अल्फ़ाज़ बोलने में, तलफ़ुज़ में एक जैसे महसूस होते हैं, एक जैसे मालूम होते हैं। और कुछ अल्फ़ाज़ ऐसे होते हैं बच्चों जो लिखने में यानी इमला में एक जैसे होते हैं, जैसे पुरवा और परवा। तलफ़ुज़ करने में तो अलग अलग हैं, बिल्कुल साफ समझ में आ रहा है, पुरवा अलग है और परवा अलग है। लेकिन जब आप लिखेंगे तो एक के ऊपर पेश है, एक के ऊपर ज़बर है, और पुरवा को आप परवा नहीं पढ़ सकते, परवा को आप पुरवा नहीं पढ़ सकते। ठीक है, तो ये पुरवा किसको कहते हैं? जो पूरब से आने वाली हवा है, यानी जो हवा हमारी वेस्ट से आती है उसको हम कहते हैं, मगरिब से आती है उसको कहते हैं हम पूरब से आने वाली हवा को पुरवा। और परवा कहते हैं परवा करना, तवज्जो देना, किसी की तरफ जो है वो अपनी तवज्जो मबसूल करने को कहते हैं। इसी तरह से आलिम और आलम लिखने में बिल्कुल एक जैसे हैं, सिर्फ ज़ेर और ज़बर का फ़र्क है। तो इमला का मतलब ही यही है कि बच्चों कि लिखने में एतबार हुरूफ के वो बिल्कुल एक जैसे हों, लेकिन उनका जो तलफ़ुज़ है वो बिल्कुल अलग हो। तो इसको कहते हैं अल्फ़ाज़ जो इमला के एतबार से मुतशाबिह होते हैं, एक जैसे होते हैं। तो अब आपको समझ आ गया होगा कि मुतशाबिह अल्फ़ाज़ किसको कहा जाता है? वो अल्फ़ाज़ जो एक जैसे हों, कभी अल्फ़ाज़ के एतबार से, तलफ़ुज़ के एतबार से, और कभी इमला के एतबार से, लिखने के एतबार से। ठीक है, हम कुछ यहाँ पर अभी प्रैक्टिस करेंगे, मश्क करेंगे, तो आपको और ज़्यादा इसका मतलब वाज़ेह हो जाएगा। ठीक है, नीचे आ जाइए। यहाँ पर कुछ जुमलों के जोड़े दिए हुए हैं, यानी दो दो लफ्ज़ दिए हुए हैं आपको, जिनको आपको अपने जुमलों में इस्तेमाल करना है। सबसे पहला आपको इन्होंने करके दिया है सदा और सदा। सदा का मतलब हमेशा और सदा का मतलब आवाज़ लगाना। अल्लाह उन्हें सदा खुश रखे, हमेशा खुश रखे। उन वादियों से सदा आती है, उन वादियों से आवाज़ आती है। नंबर 2, शेर, शेर। ये शेर जानवर के लिए इस्तेमाल होता है जो जंगल का बादशाह है, और ये शेर जो हम नज़्मों के अंदर अशार इस्तेमाल करते हैं उसको कहा जाता है। अब इसके जुमले देख लीजिए। शेर की धाड़ से पूरा जंगल गूंज उठा, और शेर, मुझे शेर व शायरी में काफ़ी दिलचस्पी है। नंबर 2, हिज्र और हजर। हिज्र कहते हैं बच्चों जुदाई को, अलग अलग हो जाना, और हजर पत्थर को कहा जाता है। जैसे आपने देखा सुना होगा हजर अस्वद, वो उस काले पत्थर को कहा जाता है जो जन्नत से आया था और खाने काबा में लगा हुआ है। ठीक है, तो इन दोनों में थोड़ा सा फ़र्क है बच्चों, बोलने में भी ये बिल्कुल एक जैसे नहीं होते, लेकिन इनको मुतशाबिह अल्फ़ाज़ इसलिए कहा है क्योंकि करीब करीब मिलते जुलते हैं। तो हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम के हिज्र में रोते रहे, उनकी जुदाई में आंसू बहाते रहे, और तमाम शजर और हजर अल्लाह की हम्द बयान करते हैं। तमाम पत्थर और दरख्त सब अल्लाह ताला की हम्द व सना बयान करते हैं। अगला हमारे पास है ज़न और ज़न। ज़न कहते हैं औरत को, कहते हैं ना
وجود زن سے ہے تصویر کائنات میں رنگ، یعنی عورت کے وجود سے تمام کائنات میں رنگ نظر آتا ہے۔ اور زن کہتے ہیں گمان کو، خیال کو، جیسا کہ اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں بھی بیان فرمایا ہے، ان بعد الظن اسم، کہ بعض گمان گناہ ہوتے ہیں، جو ہم گمان کر بیٹھتے ہیں لوگوں کے بارے میں غلط سلط، تو وہ اکثر گناہ ہوتے ہیں، غلط گمان کرنا بھی منع ہے۔ تو اس کے بارے میں ہم جملہ یہ بنا سکتے ہیں کہ ہمارے دور میں یا آج کے دور میں مرد و زن سب مل کر کام کر رہے ہیں، اور زن ضروری نہیں کہ تمام ظن و تخمینے ہمیشہ درست ثابت ہوں۔ تخمینہ گمان کو ہی کہا جاتا ہے کہ اندازہ لگانا۔ اگلے الفاظ ہیں برس اور برس، ٹھیک ہے؟ یہ ایک بیماری ہے جس میں انسان کو سفید داغ ہو جاتے ہیں پورے جسم پر، اور برس کس کو کہتے ہیں؟ سال کو کہتے ہیں۔ اللہ تعالی ہم سب کو برس اور جنون سے محفوظ رکھیں، اور عالیہ اگلے برس پاکستان واپس آئے گی، ٹھیک ہے بچوں؟ اس کے بعد اگلا ہمارے پاس ہے پرواہ اور پرواہ، جو ہم نے اوپر بھی پڑھا تھا۔ ہمارے والدین ساری عمر ہماری پرواہ کرتے ہیں، اور پورب سے چلنے والی پرواہ نے سب کو تر و تازہ کر دیا۔ صفحہ نمبر 6 پر آ جائیے۔ یہاں پر آپ کے پاس ایک سوال ہے جس میں آپ کو خالی جگہ پر کرنی ہے متشابہ الفاظ سے، تو شروع کرتے ہیں۔ میں نے بجلی کا بل ادا کر دیا ہے، مجھے اس کی ادا پسند نہیں آئی، یعنی اس کا جو بھی جس طرح سے رخ تھا وہ مجھے اچھا نہیں لگا۔ ان کے گھر میں ایک بڑا سا ڈیش نما کمرہ ہے، ہال نما کمرہ ہے، کہو ان کا کیا حال ہے، ٹھیک ہے؟ لکھنے میں دونوں ایک جیسے ہی ہیں، ہے اور ہے کو الگ الگ تصور نہیں کیا جاتا، تو یہ املا کے متشابہ الفاظ ہیں۔ ڈیش ایک ہوشیار لڑکی ہے، لڑکا ہے، اس کی ڈیش کیا ہوگی؟ تو یہاں پر بچوں کیا آئے گا؟ عمر، عمر نام بھی ہوتا ہے، اور عمر آپ کی جتنی ایج ہے اس کو بھی کہا جاتا ہے۔ تو انہیں ہر فن میں ڈیش حاصل ہے، بادشاہ کی ڈیش ایک عقل مند عورت تھی، تو انہیں ہر فن میں ملکہ حاصل ہے، یعنی بہترین آتا ہے ہر فن، اور بادشاہ کی ملکہ ایک عقل مند عورت ہے۔ اسی طرح وہ ہر ڈیش تحائف لاتے ہیں، اور اخراجات کا سارا ڈیش ان پر ہے۔ تو بچوں اس میں کیا آئے گا؟ وہ ہر بار تحائف لاتے ہیں، ہر دفعہ، ٹھیک ہے؟ اخراجات کا سارا بار ان پر ہے، بار بوجھ کو بھی کہتے ہیں، سارا بوجھ انہی کے اوپر ہے۔ اسی صفحہ پر ایک اور مشق ہے جس میں آپ کو متشابہ الفاظ علیحدہ علیحدہ کر کے لکھنے ہیں، جملے دیے ہیں، اس میں سے متشابہ الفاظ ڈھونڈنے ہیں۔ نذیر کی سالگرہ پر بے نظیر نے خوبصورت تحفہ دیا، تو نذیر اور بے نظیر، تو یہ دونوں آپ کے پاس کیا ہیں؟ یہاں پر متشابہ الفاظ ہیں، ٹھیک ہے بچوں؟ اسی طرح سے کہتے ہیں کہ عصر کے وقت تک اس پر سحر کا اثر ٹوٹ گیا تھا، سحر کا، تو عصر اور اثر۔ دروازہ کھلتے ہی اس نے باغ میں بہت سے پھول کھلتے دیکھے، تو اس میں کیا ہوگا بچوں؟ کھلتے اور کھلتے، ٹھیک ہے؟ یہ املا کے اعتبار سے ایک جیسے ہیں۔ اس نے قسم کھائی کہ بد تہذیب قسم کے لوگوں سے رابطہ نہیں رکھے گا، تو یہ قسم ہے اور یہ قسم ہے، تو یہ بھی کیا ہے؟ متشابہ الفاظ لکھنے میں ایک جیسے ہیں۔ عمارت نے امارت ظاہر ہوتی ہے، عمارت سے عمارت ظاہر ہوتی ہے، عمارت بلڈنگ اور عمارت امیری۔ کتاب میں ایک سبق کا عنوان سبک رفتار گھوڑا ہے، کتاب میں ایک سبق کا عنوان سبک، یعنی دونوں میں قاف اور کاف آ رہا ہے، اس لیے یہ ایک جیسے الفاظ مانے گئے۔ درست لہجے سے کہی جانے والی درست بات بھی بھلی نہیں لگتی، گو کہ بچوں اس کے اندر ایک شین ہے اور ایک سین ہے، لیکن یہ متشابہ الفاظ ہی ہوں گے کیونکہ ان کا تلفظ کم و بیش ایک جیسا ہے۔ اس کہانی کا موضوع بچوں کے لیے غیر موزوں ہے، غیر مناسب ہے، موزوں، ٹھیک ہے؟ تو یہ بھی ایک جیسے الفاظ ہیں۔ یہاں پر آج کی ویڈیو ختم ہوتی ہے، امید ہے آپ کو پسند آئی ہوگی۔ تھینکس فار واچنگ دا ویڈیو ٹل دی اینڈ، اپنا خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔